मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। इसी तरह याद रखो, नंदों में, जिठानियों में, मियाँ बीवी में लड़ाइयाँ होती हैं तो उसमें कोई गलती पर होता है, वो घर में फसाद मचा रहा होता है, लोग आमिल के पास चले जाते हैं, आमिल कहता है किसी ने कुछ कर दिया है, उससे क्या होता है, जो फसादी होता है उसकी जान छूट जाती है। मियाँ बीवी में बाज़ दफ़ा तलाक हो जाती है, बाज़ दफ़ा शौहर जालिम होता है, घर बसा नहीं सकता वो तलाक के बाद, ये तो कॉमन है। अब लोगों की ताने और मलामत से बचने के लिए कहता है असल में हमारे घर से तावीज़ निकला है, तो मियाँ बीवी में असल में किसी ने जादू किया है, मेरा कसूर नहीं। हमारे एक जानने वाले, अच्छी भली बीवी, उनकी 15-16 साल वाइफ के साथ गुजारे, उस बीवी की बेचारी की औलाद भी नहीं थी, बांझ थी वो। तो हम चूंकि हमारे महल्ले का ही पुराना किस्सा हो गया, मेरा ख्याल है उनको नहीं पता चलेगा, उनकी बात मैं कर रहा हूँ, तो वो हम जानते थे उस बच्ची को, अच्छी नेक सीरत लड़की थी, नमाजी थी और अच्छी भली मियाँ बीवी की जिंदगी गुजर रही थी। शौहर ने किसी दिन गुस्से में आके धड़ धड़ तलाक़ें निकाल दी। अब काबिल मलामत तो होगा ना कि यार तुम, एक बेचारी को पहले औलाद ना होने का गम है, ऊपर से उसको आपको औलाद चाहिए थी, आप एक और शादी कर लेते, उसने इजाजत भी दी हुई थी, भाई आपको औलाद चाहिए, वो तो गरीब लड़की का तो बेड़ा गर्क हो जाता है तलाक के बाद। तो जब इंक्वायरी की गई, उन्होंने कहा यार असल में मुझ पे जादू हुआ है। अब प्रोग्राम, अब कोई बोल सकता है, इनको मलामत कर सकता है, तावीज़ निकले, ये निकला है, मैं तो नहीं चाहता था, असल में एक्चुअली क्या हुआ है, तो बड़ा बेहतरीन बहाना है अपनी जान छुड़ाने का। बाज़ दफ़ा औरत भी ऐसा करती है, औरत शौहर के हुकूक अदा नहीं कर रही होती, शरारती होती है, घर नहीं बसा सकती, बिल आखिर एक दिन शौहर उसको छोड़ देता है। तो अब जान बचाने का बेहतरीन तरीका, असल में एक्चुअली हम में मियाँ बीवी में तो बड़ी मोहब्बत थी, लेकिन ना वो जो उस दिन खातून आई थी ना, मेरी जिठानी ने करवाया ये सब कुछ, मेरी जिठानी ने करवाया ये सब कुछ, ये सारा काम मेरी सास का है, वो नहीं चाहती थी हम दोनों मोहब्बत से रहें। तो अपना कसूर, अपनी बल्ली किस पे डाल दी, सास पे डाल दी, जिठानी पे डाल दी। जिठानियां लड़वाती हैं, ये तो एक ग्राउंड रियलिटी है। आप मत आओ जिठानियों की बातों में, आप भी तो किसी की जिठानी होगी, आप भी लड़वा रही होगी, क्या ख्याल है भाई? जिठानी का काम फायर ब्रिगेड का हो ही नहीं सकता, क्योंकि वो आग जलाने का काम करती है, आग बुझाने का काम नहीं करती। ये तो रिश्ते बहुत कम ऐसे होते हैं जो इनमें अच्छे भी होते हैं, जो खवातीन मेरा बयान सुन रही हैं वो बहुत अच्छे भी हैं, लेकिन जो नहीं सुन रही उनका तो काम क्या है, लड़वाना। तो उसमें तो आदमी को पहले होशियार होना चाहिए ना। लोग कहते हैं मेरी बहन जब भी आती है घर में मेरे और बीवी के दरमियान फड्डा डाल के जाती है, ये भी कॉमन मसला है। आपकी बहन जब आपके घर में रहने के लिए आएगी ना और जाएगी, तो समझ लो आपकी बेगम से फड्डा ये ड्यू है। बेगम से आपका फड्डा क्या है, ये होता है। तो मर्द अगर अक्लमंद होगा, उसका शादियों का तजर्बा होगा, उसको पता होगा कि मेरी बहन जब आएगी तो वो मेरी बीवी के कीड़े निकालेगी लाजमी। तो अक्लमंद आदमी पहले से ही बहन से होशियार हो जाता है। वो कहता है बहन आएगी, मेरी बेगम के कीड़े निकालेगी, इसका काम है, इसको भी नहीं रोको, उससे भी नहीं लड़ो, सुनो, इधर से सुनो, इधर से बोलो, निकाल दो। अक्लमंद आदमी ये काम करेगा कि भाई मैं अपना घर, अपनी बहन के चक्कर में, वो तो अपने घर में खुश है, समझ रहे हो ना, उसकी भी, वो शौहर की बहन यही काम कर रही होगी। तो अगर इन बहनों का और इनका अपने पर्सनल मामलात में हम सुनना शुरू कर दें, तो किसी का भी दुनिया में घर, अगर आपने अपनी अम्मा से सुनना शुरू कर दिया कि आपकी बेगम कैसी है और उस पर यकीन करना शुरू कर दिया आपने, तो आपका शादी का प्रोग्राम, पहली शादी का ही प्रोग्राम बढ़ जाएगा आपका। चार क्या करोगे आप? तो अम्मा के बारे में उसूल यही है कि भाई अम्मा, हमारी अम्मा, बहू की जितनी शिकायतें करे सुनो, अम्मा से लड़ो नहीं, लेकिन इधर से सुन के इधर से निकाल दो, इधर से सुन के इधर से क्या करो, निकाल दो। अम्मा बेचारी का काम होता है, यानी जो अम्मा मेरा बयान नहीं सुन रही, बार बार कह रहा हूं, इस पे भी लोग तंज करते हैं, ये क्या बात है, जो तुम्हारा बयान नहीं सुन रही वो बहुत अच्छी हैं, जो तुम्हारा सुन रही हैं, जो नहीं सुन रही वो बुरी हैं, जो सुन रही हैं। नीचे कमेंट्स किए होते लोगों ने कि यार ये मुफ्ती कैसी बातें करता है। तो आपको हमारी बातें समझने के लिए थोड़ा सा मेंटल लेवल, ये मजबूरी के हकाम है भाई, ये मजबूरी है। अब मैं कह दूं जो मेरा बयान सुन रही हैं वो ऐसी हैं, तो वो बयान सुनना छोड़ देंगी। तो इसलिए मैं एहतियातन ये कह रहा होता हूं, जो बयान सुन रही हैं उनकी बात ही नहीं कर रहा, वो बहुत अच्छी हैं, ताकि वो सुनती रहे ना, इस्लाह हो जाए उनकी। ठीक है, तो अपना घर बसाने के लिए अपनी अम्मा से भी ना लड़ो,
اور اماں کے کہنے پہ بیگم سے بھی نہ لڑو. بالکل نیوٹرل ہو کے خود فیصلہ کرو کہ کون صحیح ہے کون غلط ہے. اور 100% صحیح تو میرے بھائی دنیا میں کوئی بھی نہیں ہوتا. جو آدمی, اور یہ میرے سامنے آ کے نہ کیا کرو کہ میاں مفتی صاحب میں نے 2 شادیاں کی, میں بہت خوش ہوں اور میں دونوں کو بہنوں کی طرح, اور ہمارا گھر, یہ ٹوپی ڈرامے کسی اور کے سامنے کیا کرو. 100% دنیا میں صحیح صرف بے وقوف لوگ ہوتے ہیں جن کے گھر میں کبھی جھگڑا بھی نہیں ہوتا. ہاں, بے وقوف لوگ. دیکھو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کمینہ آدمی جو ہے نا, کمینہ, وہ اپنی بیوی پہ 100% غالب ہوتا ہے. جو آدمی مجھے کہتا ہے نا میری بیگم بالکل جیسے میں کہتا ہوں ویسے چلتی ہے اور ہمارے گھر میں سکون اطمینان کی لائف, کیونکہ میری بیگم ہر بات میری مانتی ہے اور اتنا اچھی ہنسی خوشی, اس کا مطلب یہ بندہ 99% چانس ہے کہ کمینہ آدمی ہے. معذرت کے ساتھ حدیث کے الفاظ ہے بھائی, میں نے 1% ہے کہ ایسا ہو بھی سکتا ہے, بعض بزرگوں میں ہوا ہے, لیکن وہ بہت اپر لیول کے بزرگ ہوتے ہیں. حضرت ڈاکٹر عبدالحی صاحب یا حضرت مولانا شیخ عاشق الہی صاحب رحمہم اللہ تعالیٰ, ان میں سے کسی ایک کا واقعہ ہے. انہوں نے لکھا ہمارے گھر میں آج تک یعنی 40-50 سال میں کبھی جھگڑا نہیں ہوا, کبھی ایک اونچ نیچ نہیں ہوئی, لیکن وہ بہت ہائی لیول کے بزرگ ہیں, ان کی اہلیہ بھی اور وہ خود بھی. میں نارمل لوگوں کی بات کر رہا ہوں, میرے اور آپ جیسے. تو جب کوئی آدمی یہ کہا کرے نا میری بیوی اتنی نیک اور میرے سب اصول, بہت تمیز سے ہنسی خوشی زندگی گزر رہی ہے, یا تو پھینکو ہے ایک نمبر کا, بہت بڑا کذاب جھوٹا ہے, یا یہ کہ یہ فرعون کے بچوں میں کوئی ڈوبنے سے بچ گیا تھا دریا میں, اس کی نسل میں ہے. یہ ہوتا ہے ایسا, لیکن یہ اس مرد میں ہوتا ہے جو انتہائی ظالم جابر قسم کا, جو بیوی پہ اتنا روب رکھے کہ اس کو دیکھ کے وہ تھر تھر کانپنا, اور یہ کمینے پن کے بغیر ہر وقت مار دھاڑ لاتے گھسے گالیاں, اور مجبور بھی ہو. نارمل آدمی کے ہاں بھائی کبھی مان لے گی, کبھی کیا کرے گی, آگے سے جواب دے گی, آپ بے عزت ہو کے گھر سے باہر نکل آؤ, کیا خیال, بےزتی ہو جائے گی آپ کی. ممبر کے اصول کچھ اور ہوتے ہیں بھائی. یہاں تو آپ سب میری تمیز سے بیٹھ کے سن رہے ہو, کوئی بیچ میں بول نہیں رہا, ہنسنے کی بات پہ ہنس رہے ہو, رونے کی بات پہ رو رہے ہو. گھر میں یہ والا پروگرام نہیں چل رہا. ابھی کیا بتائیں کس سے کہانیاں. خیر, تو نارمل جو ہے نا, نارمل رہا کرو. بار بار کہتا ہوں, یہ زیادہ فنٹر بننے کی کوشش مت کرو. اللہ کو فنٹر گیری پسند ہی نہیں ہے, پسند ہی نہیں ہے اللہ تعالیٰ کو فنٹر گیری. تو گھر چلانے کے لیے ضروری ہے بھائی, سب چلتا ہے, فساد بھی ہوگا گھر میں, جھگڑے بھی ہوں گے, لڑائیاں بھی ہوں گی, محبتیں بھی ہوں گی, صاحب اسی طرح زندگی کی گاڑی. یہ جنت تھوڑی ہے میرے بھائی, یہ دنیا ہے, صحیح ہے نا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث ہے, یغلبن الکریم ولا یغلب علیہن الا اللئیم. فرمایا کمینہ آدمی عورت پہ حاوی آتا ہے, جو بالکل ایسے جوتے کی نوک پہ رکھتا ہے نا اس کو, تو اس کی بیوی 100% صحیح چلتی ہے, لیکن اس میں مرد کے کمینے پن کا دخل ہوتا ہے. باہر بزدل بنا ہوتا ہے, گھر میں کیا بنا ہوتا ہے, ببر شیر. دفتر میں نہیں چل رہی ہوتی, کہاں چلا رہا ہوتا ہے. میں یہ بھی نہیں کہہ رہا کہ بالکل آزاد چھوڑ دیں, آپ غلام بن کے رہیں, کچھ لمٹ ہونی چاہیے. ایک لمٹ تک برداشت کرنا پڑتا ہے, پھر لمٹ کراس کرنے کی اجازت. بعض لوگ ایسے بھی ہیں بالکل ہی گیدڑ بن کے رہنے, وہ بھی ٹھیک نہیں ہے. لیکن یہ جو اصول ہے نا کہ بالکل ہر چیز سیٹ اپ پہ چل رہی ہو, یہ نہیں ہوتا نا. یہ ہوائی باتیں جو کر رہا ہو, یا تو جھوٹ بول رہا ہے, یا وہ فرعون جب ڈوبا تھا تو ایک آدھ بچہ کہیں, ویسے تو رہا نہیں تھا, لیکن ایک مثال دے رہا ہوں میں, کہیں میرے خلاف فتویٰ دے دیں کہ وہ تو قرآن تو کہہ رہے سارے ڈوب گئے تھے. ہمارے یہاں فتویٰ فوراً مارکیٹ میں آتا ہے, مفتی صاحب نے قرآن کی, تو فرعون چھوڑو, چنگیز خان ٹھیک ہے, چنگیز خان کی نسل تو باقی رہ گئی ہے نا, تو اس میں سے ہو سکتا ہے کوئی ہو. یہ